अस्सलाम वालेकुम दोस्तों। कैंसर ज़ोडिएक साइन से ताल्लुक़ रखने वाले अफराद के लिए आने वाले चंद हफ्तों में एस्ट्रोलॉजिकल पॉइंट ऑफ व्यू से कैसा सिनेरियो तश्कील पाने वाला है, कौन से आम ट्रांजिट्स और एस्ट्रोलॉजिकल तब्दीलियां ज़ाहिर हो सकती हैं, किन किन शोबाए ज़िंदगी में आपके लिए अहम सरगर्मियों और एक्टिविटीज़ के आगाज़ के दिन होंगे, आपकी दौलत, करीबी ताल्लुकात, रिलेशंस और आपकी किस्मत के हवाले से किन सियारों का रोल अचानक से बढ़ सकता है, सूरज ग्रहण किस तारीख में होगा और आपको कैसी एहतियातों का मुजाहिरा करना चाहिए। जानने के लिए इस वीडियो को एंड तक ज़रूर देखें और अगर अभी तक आपने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो काइंडली इसको सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा। मोज़ेज़ कैंसेरियन ख़वातीनो हज़रात, 26 मार्च 2025 को एक ऐसा ट्रांजिट होने जा रहा है जो हर साल में सिर्फ एक मर्तबा होता है। अफादियत, फवाइद और एनर्जीज के लिहाज से ये ट्रांजिट आपके लिए सबसे ज्यादा मौजू और साज समझा जाता है। 26 मार्च को आपके अपने बुर्ज में सूरज अपनी एग्जॉल्टेड पोजीशन पर बराजमान होगा। सूरज का शर्फ आपके जायचे के पहले घर में होने से आपके लिए 26 मार्च से 25 अप्रैल तक का पूरा महीना आपको तरक्की, इज्जत, रिस्पेक्ट, गैर मामूली कॉन्फिडेंस और जिंदगी से स्पेशल किस्म का लगाव दिलवाएगा। सूरज का शर्फ आपकी जिंदगी में सेहत के बहुत से मसाइल को ख़त्म कर सकता है। इसके अलावा आपके लिए अपनी पोजीशन और हैसियत को बरकरार रखना और इजाफा रखना भी मुमकिन होगा। 26 मार्च से 25 अप्रैल तक के दिन सूरज के शर्फ के दिन जहां आपको शख्सी तौर पर यानी पर्सनली तौर पर फायदे दिलवाएंगे, वहीं इन दिनों में आपकी किस्मत आपको सपोर्ट करती हुई दिखाई दे सकती है। सूरज आपको पहले घर से 90 घर में ऐसी नजरात देगा कि आपको इनामी स्कीम्स, लकी ड्रॉस या प्राइस बॉन्ड वगैरह में इनामात और प्राइजेस मिल सकते हैं। इसके अलावा ऐसे अफराद जो बैरून मुल्क सफ़र करने के ख्वाहिशमंद हैं, जो उम्रा या ज़राअत वगैरह के लिए जाना चाहते हैं, 26 मार्च के बाद के दिन इस हवाले से भी खुशखबरियां दिलवाने वाले होंगे। सूरज क्योंकि आपके 5वें घर का हुक्मरान है, जिसका पहले घर में शर्फ याफ्ता होना आपको मुस्तकबिल के हवाले से इक़दामात करने और अहम स्टेप्स लेने की तरगीब दिलवाएगा। अलबत्ता अहम यह है कि तरक्की का इन्हिसार आपकी तख्लीकी सलाहियतों और पर्सनल एबिलिटीज़ पर होगा। ऐसे कैंसेरियन अफराद जो साहिब औलाद हैं, आपको औलाद के कैरियर, मुस्तकबिल, रिश्ता तय करने और उनकी शादी या उनके बैरून मुल्क सफरी मामलात के हवाले से भी अहम इक़दामात करने के मौके मिलेंगे। सूरज का शर्फ ना सिर्फ औलाद के इन मामलात में मददगार साबित होगा, बल्कि औलाद की तालीम और तरबियत और उन पर तवज्जो देने के हवाले से भी ये वक्त अहम होगा। आप औलाद के साथ अपने राब्तों और कम्युनिकेशन को बेहतर कर सकते हैं। इसके अलावा आप एंटरटेनमेंट और औलाद के साथ तफरीहात के मौके भी पा सकते हैं। सूरज के शर्फ आपको औलाद के मामलात को समझने और उनकी ज़रूरियात को जानने के मौके देगा। आपकी स्किल्स डेवलपमेंट और ऐसे अफराद जो हुनर और इल्म के ख्वाहिशमंद हैं, सूरज के शर्फ आपको स्किल्स सीखने के या इल्म हासिल करने के नए ज़राए और रिसोर्सेज तक ले जा सकता है। आप में महसूस करने और ज़माने से इल्म हासिल करने की अहलियत और कैपेबिलिटी बढ़ेगी। ऐसे कैंसेरियन ख़वातीनो हज़रात जो बे औलाद हैं, 26 मार्च से 25 अप्रैल तक के दिन आपकी बे औलादी की महरूमी से निजात का बाइस बन सकती हैं। उम्मीद पैदा हो सकती है और ऐसी एरिस ख़वातीन जो बे औलादी की हालत से गुजर रही हैं, आपके लिए खुशखबरी के इम्कानात मुमकिन होंगे। गोया 26 मार्च के बाद के दिन औलाद के हवाले से अच्छे साबित हो सकते हैं। आने वाले चंद हफ्तों में दीगर भी बड़ी और गैर मामूली तब्दीलियां रुकू पजीर होने वाली हैं, जिनमें 29 मार्च का ग्रहण काफी अहम समझा जाता है। 14 मार्च को बुर्ज सुमला में यानी आपके खाना सेहत में चांद ग्रहण लगा था। इस बात की तरफ इशारा है कि आपको सेहत के इश्यूज का सामना करना पड़ सकता है। ऐसे अफराद जो खाने पीने में बेहतियाती के मुर्तकिब रहते हैं, आपको अपनी सेहत और खाने पीने के निज़ाम पर तवज्जो देनी होगी, वरना बीमारियों का खर्चा हो सकता है। 22 मार्च के बाद के दिनों में शादीशुदा अफराद को लाइफ पार्टनर की सेहत के हवाले से भी तशवीशनाक खबरें मिल सकती हैं। इसके अलावा मातहत लोगों और शरीके हयात की तरफ से माली नुकसानात या अखराजात में गैर मामूली इजाफा देखने में आ सकता है। इसके अलावा 29 मार्च का सूरज ग्रहण भी सेहत के मामलात में नुकसानदेह हो सकता है। ख़ुसूसन ऐसे कैंसेरियन ख़वातीन जो प्रेगनेंसी के अमल में हैं, आपको आराम को तरजीह देना चाहिए या खुद को रिलैक्स रखना चाहिए। इसके अलावा 29 मार्च का सूरज ग्रहण लड़ाई झगड़े और आपको ज़ाती तौर पर एतमाद की कमी की सूरत हाल में दाखिल कर सकता है, बेयकीनी और एंग्जाइटी दे सकता है। आपको अपने आप को 29 मार्च वाले दिन ज़्यादा खामोश रहना फ़ायदा मंद रहेगा, वरना आपकी हैसियत और मकाम व मर्तबा में फ़र्क आ सकता है और आपकी रेपुटेशन खराब हो सकती है। सूरज ग्रहण वाले दिन लड़ाई झगड़े और इख्तलाफात से दूर रहें, जिक्र खुदाबंदी के सिलसिलों को तवील करें और रहमतों और बरकत की दुआएं मांगें। मखसूस अमाल बजा लाएं और सदकात वगैरह ज़रूर दें
تاکہ ہر قسم کی بلائیں، مصیبتیں اور ابتلائیں ٹل جائیں۔ آپ کے ذائچے کے دیگر سیکٹرز میں پلینٹس کی بات کی جائے تو آپ کے دولت کے گھر میں یورانس کا قبضہ رہے گا، جو آپ کو روپیہ پیسہ کمانے کے حوالے سے انوکھی قسم کی انرجیز اور نئے تجربات کی طرف متوجہ کر سکتا ہے۔ یورانس کی بدولت آپ کے پاس 7 جولائی تک اب وہ وقت ہوگا جہاں آپ غیر معمولی طریقوں سے مالی مدد حاصل کر سکتے ہیں۔ اس کے علاوہ آپ کو پیسے کے حوالے سے کسی غیر معمولی خواہش کے پورا ہونے کے امکانات بھی مل سکتے ہیں۔ اب آپ 7 جولائی تک یورانس کا برج ثور میں قیام کی ڈیوریشن میں نہ صرف دولت حاصل کریں گے بلکہ دولت بڑھانے اور اپنے مالی مستقبل کے حوالے سے غیر معمولی اقدامات کریں گے۔ آپ کے ذائچے کے پہلے گھر میں سورج کی شرف کی بدولت 26 مارچ سے 25 اپریل تک کے دنوں میں آپ کو قسمت کے ذریعے بھی دولت مل سکتی ہے۔ آپ کے قریبی ریلیٹیوز اور قریبی سفری زندگی کے حوالے سے مشتری 10 جون تک جیمنائی زوڈیک سائن میں متوازن انرجی دلوا سکتا ہے۔ ہو سکتا ہے بہن بھائیوں، عزیزوں، اقارب، قریبی ریلیٹیوز، ہمسایوں یا اسکول کالج کے فرینڈز کے ساتھ آپ کو ملا جلا رجحان ملے۔ آپ ماضی کی بنسبت خود کو تھوڑا کانفیڈنٹ فیل کریں۔ گھریلو حوالے سے مارچ 18 اپریل تک کینسر زوڈیک سائن میں رہے گا اور اس کے بعد اسد زوڈیک سائن میں دوبارہ اپنی اوج کی منزل پر پہنچ جائے گا۔ 18 اپریل سے دوبارہ آپ کے لیے اچھا وقت شروع ہوگا، خصوصی طور پر آپ کو لیڈ کرنے اور مقابلہ کرنے کی اہلیت دے گا۔ مارچ 18 اپریل کے بعد سے آپ کو زندگی سے زیادہ انجوائے کرنے اور مشکلات کا مقابلہ کرنے کی ہمت سے نوازے گا۔ اوورال 26 مارچ سے لے کر 25 اپریل تک سورج کا شرف اور پھر 18 اپریل سے مریخ کا برج اسد میں اوج آئندہ آنے والے چند مہینوں کو آپ کے لیے خاصا افیکٹو بنائے گا، جن میں آپ اپنی حقیقی حیثیت، پوزیشن اور مقام مرتبے کو پہچان لیں گے، اور نہ صرف آپ بلکہ دوسرے بھی آپ کے مقام و مرتبے کے قائل ہو سکتے ہیں۔ آپ مقابلہ بازی کی کسی بھی ایونٹ میں پہلی صفوں میں کھڑے دکھائی دے سکتے ہیں۔ 30 مارچ کو نیپچون سیارہ ایک طویل عرصے کے بعد اپنا ٹرانزٹ کرنے جا رہا ہے۔ یاد رہے کہ نیپچون 30 مارچ کو آپ کے روحانی امور کے گھر کو چھوڑ دے گا اور آپ کے اپنے برج میں آ جائے گا۔ نیپچون اگلے تقریباً 15 سال اسی برج میں رہے گا اور آپ کی شخصیت کو ایک نیا روپ دلوائے گا۔ نیپچون جو کہ تخلیقی صلاحیتوں، کریٹیویٹی، وجدان اور روحانیت، پس پردہ معاملات، خفیہ ایکٹیویٹیز اور باطنی بے چینیوں، اذیت و اضطراب کا سیارہ ہے۔ آپ کے اپنے برج میں آنے کا مطلب یہ ہے کہ آپ پہ آنے والے 15 سالوں میں روحانیت غالب رہے گی۔ آپ اونچ نیچ سے جیسے آپ واقفیت حاصل کر پائیں گے، شاید اس سے پہلے آپ حاصل نہ کر پائے ہوں۔ نیپچون آپ کو اپنی پہچان کروائے گا۔ آپ دھوکہ دہی، دغا بازی اور سازشوں کے گھن چکروں میں پھنس کر دوبارہ نکلنے کے قابل ہوں گے۔ گویا 30 مارچ کے بعد سے ذاتی طور پر آپ ایک نئی طرح کی زندگی کا مشاہدہ کرنے جا رہے ہیں، جہاں 25 مئی کو اگلے 2.5 سال کے لیے زحل بھی نیپچون کو جوائن کر لے گا، جسے آپ اپنی خامیوں، ناکامیوں، کوتاہیوں اور غلطیوں کو سمجھ سکتے ہیں۔ زحل کی بدولت ہو سکتا ہے ظاہری طور پر آپ کو سخت تصور کیا جائے، مگر در حقیقت آپ اپنے اوپر کام کر رہے ہوں گے۔ آپ کی ذاتی تربیت کے لیے آنے والا وقت بہت خاص اور اہم سمجھا جاتا ہے۔ آپ اپنے وجدان اور باطن میں اپنی دبی ہوئی آوازوں کو ظاہری اور پریکٹیکل لائف میں اپلائی کرتے ہوئے دکھائی دے سکتے ہیں۔ اس کے علاوہ آپ کی زندگی میں شامل لوگوں کا دائرہ اور حلقہ بھی تبدیل ہو سکتا ہے۔ آپ کے لیے نیپچون کا قیام برج سرطان میں ان معاملات اور مقامات کی نشاندہی کرنے کے لیے بھی اہم ہوگا جو آپ کی عزت و آبرو، آپ کے مقام و مرتبے اور سوسائٹی میں آپ کی حیثیت کے حوالے سے چیلنجز کا باعث بنتے رہے ہیں۔ گویا نیپچون آپ کو خود کو سنوارنے اور اکٹھا کرنے کی ترغیب دے گا، اور زحل آپ کو زیادہ پنکچوئل اور زیادہ پختہ سوچ والا بنائے گا۔ اگر آپ خود کو کسی وقت اکیلا اور بکھرا ہوا محسوس کرتے ہیں تو اب وہ وقت آ رہا ہے جس میں آپ ان احساسات کو ایک مختلف اینگل سے سمجھ سکتے ہیں، اپنے آپ کو جان سکتے ہیں۔ معزز کینسرین خواتین و حضرات، آپ کو معلوم ہونا چاہیے انسان کی زندگی ٹکڑے ٹکڑے ہو کر گزرتی ہے۔ ایک حصہ غم کا ہے تو دوسرا حصہ خوشی کا آ جاتا ہے، ایک حصہ جدائی کا ہے تو دوسرا بے قراری کا، ایک غربت میں بسر ہوتا ہے، دوسرا بے انتہا آسائشوں امارت کا ہوتا ہے۔ مگر حقیقت یہ ہے کہ سب لوگ اس دنیا میں صرف وقت گزار رہے ہیں، سبھی سوتے ہیں اور جاگتے ہیں، کھاتے ہیں اور پیتے ہیں، بس جی رہے ہیں۔ آپ کو چاہیے کہ خود کو اس دنیا کی محبت سے دور رکھیں، اس کی لالچ، مال و دولت، فراوانیاں، بالآخر ہر چیز فنا ہو جانی ہے، اور اگر محسوس کیا جائے تو ہر ایک چیز فنا کے در پر کھڑی ہے۔ اپنا اور اپنے ساتھ کے لوگوں کا بھرپور خیال رکھیں۔ خدا آپ کا حامی اور ناصر ہو۔